बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामुअलैकुम। दरूद शरीफ का विर्द और ज़िक्र। जिन घरों में दरूद पाक का ज़िक्र होता है वहाँ क्या ख़ास होता है। आज की वीडियो के अंदर हम इंशाअल्लाह ताला दरूद पाक पढ़ने वाले शख्स पर इनफरादी तौर पर जो रहमतें और बरकतें और रहमतें नाजिल होती हैं उनका तो ज़िक्र हम कई बार कर चुके हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे, ज़िक्र करेंगे उन घरों का कि अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें उन घरों पर किस कदर नाजिल होती हैं जहाँ पर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र होता है, जहाँ पर दरूद पाक की कसरत होती है। जिन घरों के अंदर कसरत होती है, जिन घरों के अंदर सारे अफराद दरूद पाक पढ़ रहे होते हैं, वहाँ पर अल्लाह का करम और फजल जो है वो कैसे नाजिल होता है। देखें, दरूद पाक जिस घर में पढ़ा जा रहा होता है ना, वहाँ से एक नूर आसमानों की तरफ बुलंद होता है। सुबहान अल्लाह। और वो नूर बुलंद होता रहता है जिसको सब मलाइका अर्श पर देख रहे होते हैं। वो नूर अर्श पर पहचाना जाता है कि इस घर के अंदर से ये नूर की जो शुआएं उठ रही हैं अर्श के ऊपर तक, ये घर जो है इसके अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र होता है। यहाँ पर दरूद पाक की कसरत होती है। अब देखें, वो घर जो है जहाँ पर दरूद पाक का ज़िक्र होता है, तमाम लोग, तमाम अफराद घर के दरूद पाक पढ़ते हैं। अब उस घर की निशानदही तो ज़रा देखें, ज़रा गौर करके देखिएगा इस बात पर कि जहाँ पर हजूर का ज़िक्र होता है, जिस घर के अंदर होता है, उस घर की जान पहचान, उस घर के अंदर से जो नूर उठता है अर्श की तरफ जाता है। फिर मलाइका, फिर फरिश्ते जो हैं वो उस घर की रहमत के लिए दुआ करते हैं और वो घर ऊपर अर्श पर पहचाना जाता है अपने नूर की वजह से। और वो नूर कैसे पैदा होता है? वो नूर होता है पैदा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ज़िक्र करने से, जिसको सब मलाइका, सब फरिश्ते उस नूर को पहचानते हैं, उस घर वालों को पहचानते हैं। सुबहान अल्लाह। और उस रोशन घर वालों के लिए दुआएं करते हैं, रहमत की और मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं फरिश्ते। इसके अलावा, इससे बढ़कर और आप लोगों को क्या चाहिए जिस घर के अंदर दरूद पाक खुश नसीब लोग जो हैं वो पढ़ते हैं। हत्ता कि एक और बड़ी मज़े की बात है कि जिन्नात जो है ना, फरिश्ते तो फिर पहचानते ही हैं, लेकिन जिन्नात जो हैं वो भी उस घर के इर्द गिर्द मंडलाते हैं और उस नूर को सब मखलूक़ात पहचानती है, उस घर के नूर को जिस घर के अंदर दरूद पाक का ज़िक्र होता है। दरूद पाक पढ़ने वाले का तज़किरा फरिश्ते अर्श पर करते हैं। अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि जिस घर के अंदर तमाम अफराद दरूद पाक पढ़ते हों और एक साथ फरिश्ते उस घर के तमाम अफराद का ज़िक्र कर रहे हों, तो इससे बड़ी खुश बख्ती क्या हो सकती है, इससे बड़ी बख्तवरी क्या हो सकती है आपके लिए। और मैं आप लोगों को अगर मेरी ज़ाती राय आप लोगों के सामने रखूं तो मेरी दरख्वास्त है कि घर के तमाम अफराद जो हैं, चाहे थोड़ी तादाद में चाहे ज़्यादा तादाद में, सारे घर के अफराद दरूद पाक पढ़ा करें। यकीन करें, एक जो जान पहचान आपके घर की तमाम अफराद की जो अर्श पर बनती है ना, उसका फिर मुकाम ही अलग है। सुबहान अल्लाह। अपने घर के बच्चों को भी तरगीब दें कि वो भी दरूद पाक पढ़ा करें। अल्लाह पाक हमारी आने वाली तमाम नस्लों को दरूद सलाम का आशिक बनाए। ये दुआ ज़रूर किया करें कि अल्लाह पाक आने वाली भी हमारी नस्लों को दरूद पाक पढ़ने की जो है वो तौफ़ीक अता फ़रमाए। और देखें, ये जो जिस ज़मीन पर दरूद पाक का ज़िक्र होता है, विर्द किया जाता है, वहाँ पर तमाम मखलूक़ात जो है वो उस ज़मीन के उस हिस्से को जानती और पहचानती है और तमाम मखलूक़ात को आगाह कर दिया जाता है।
اور سب کے دلوں میں درود پاک پڑھنے والے کی محبت ڈال دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، اللہ پاک کو اپنے حبیب کا ذکر کرنا اتنا پسند ہے کہ اللہ پاک پھر عرش تک اپنے ملائکہ کے اندر اپنے اس بندے کا جو ہے وہ ذکر کرواتا ہے، پھر فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور آپ دیکھیں کہ درود پاک پڑھنے سے روحانیت کے جو پرواز ہوتی ہے، جو ترقی ہوتی ہے آپ کی روحانیت کے اندر، اس کی تو بات ہی نرالی ہے نا، وہاں پر تو ہم پہنچ ہی نہیں سکتے۔ تو کیوں نہ ہم یہ روحانیت کا سفر اپنے گھر سے ہی شروع کریں، اپنے گھر کے تمام افراد کو اس چیز کی ہم لوگ ایک دوسرے کو دعوت کیوں نہ دیں کہ تمام لوگ جو ہیں، گھر کی فیملی کے تمام افراد جو ہیں وہ درود پاک پڑھا کریں۔ یقین کریں کہ ایسی برکتیں، ایسی رحمتیں نازل ہوں گی آپ کے گھر پر، پورے گھر پر، کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اللہ پاک تھوڑے کے اندر اتنی برکت نازل فرما دے گا کہ کسی چیز کی زندگی میں کمی ہی نہیں ہوگی۔ اور پھر سب سے بڑی بات، یہ جو گھروں میں درود پاک پڑھا جاتا ہے اور تمام افراد پڑھتے ہیں، بچے بھی پڑھتے ہیں، اور پڑھانا چاہیے بھی صحیح، ترغیب ایک دوسرے کو ضرور دینی چاہیے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ اللہ پاک گھر والوں کے جو ایک دوسرے کے دلوں میں محبت اور الفت ڈال دیتا ہے، ایک عجیب اتفاق رہتا ہے آپ کی فیملی کے اندر، ایک محبت اور انس رہتا ہے ایک دوسرے کے لیے۔ اللہ پاک ایک دوسرے کے دلوں میں آپ کے جو ہے وہ احساس ڈال دیتا ہے، اور پھر جہاں پر احساس ہو، اصل رشتہ تو ہوتا ہی وہی ہے نا، جس رشتے کے اندر احساس ہو۔ اور یہ ساری باتیں، یہ انس، یہ محبت، یہ پیار، ایک دوسرے کے لیے الفت، یہ اللہ پاک درود پاک پڑھنے والے کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ پھر سکون ہی سکون ہوتا ہے، پھر امن ہی امن ہوتا ہے، پھر زمین کے اوپر بھی اللہ پاک آپ پر رحمت کی نگاہ فرما رہا ہے، اور عرش پر بھی فرشتے آپ لوگوں کے لیے دعائے مغفرت اور رحمت کرتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ اور آپ کو کیا چاہیے؟ زندگی کے اندر، دنیا میں رہتے ہوئے اگر درود پاک کے صدقے آپ کو اتنا کچھ ملتا ہے تو پھر میرا نہیں خیال کہ کوئی پھر حسرت جو ہے وہ باقی رہ جاتی ہے۔ جب اللہ کی نگاہ آپ پر پڑ جاتی ہے، جب میرے رب کے کرم کی نگاہ آپ پر پڑ جاتی ہے، تو پھر سارے بیڑے ہی پار ہو جاتے ہیں، پھر کوئی حسرت باقی رہتی ہی نہیں۔ اور گھروں کے اندر پڑھنے کا جو میں نے آپ کے سامنے ایک فضیلت سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے، اس پہ غور ضرور کیجیے گا، اور اپنے گھر کے تمام افراد کو ضرور یہ دعوت دیا کریں کہ سارے لوگ گھر کے جو ہیں وہ درود پاک پڑھا کریں۔ بے شک ٹائم ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے، اپنے اپنے ٹائم ٹیبل کے اکارڈنگ آپ لوگ درود پاک کو لازمی پڑھا کریں، اپنے بچوں کو بھی ترغیب دیا کریں کہ وہ بھی درود پاک پڑھا کریں۔ دیکھیں اللہ پاک اتنی رحمتیں اور کرم اور فضل آپ پر فرمائے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔